परवरदिगार आलम अपनी किताब में इस आये करीमा में साहिबान अक़ल साहिबान लुब का ज़िक्र कर रहा है कि हमने ज़मीन और आसमानों में अपनी अलामतें अपनी निशानियाँ छुपा के रखी हैं और इन निशानियों में गौर व फ़िक्र वो करते हैं जो उलिल अलबाब हैं। अरबी में लुब बोलते हैं मगज़ को। जब आप अखरोट लेते हैं तो उसके दो हिस्से होते हैं, एक उसका कवर होता है, एक उसके अंदर मगज़ होता है। तो उलिल अलबाब वो होते हैं कि जिनके अंदर मगज़ मौजूद हो, और वो साहिब लुब नहीं, मतलब अखरोट का कवर हो पर अंदर मगज़ न हो। तो खुदा कहता है कई लोग ऐसे हैं जिनका जिस्म इंसानी कवर में तो है पर उनके अंदर मगज़ नहीं है। अगर मगज़ हो तो अली को अपना मौला माने, अगर मगज़ हो तो वो हिदायत लें, अगर मगज़ हो इंसान में तो इंसान अल्लाह की निशानियों से सीखता है। तभी कहा ये मत देखो ये जितने लोग चल रहे हैं ये साहिबान अक़ल हैं। कभी रसूल ने अपनी हदीस में कहा ये चलते फिरते मुर्दा हैं। असल जिंदगी ये नहीं कि जिस्म चले, असल जिंदगी ये है कि बंदे की अकल चले। अगर अकल काम न करे तो वो एक मुर्दा इंसान है, क्योंकि हमारे यहाँ जिंदा उसे बोला जाता है जिसकी बॉडी में हरकत हो, एक्टिविटी हो। तो इस तरह तो कितने हैवानात हैं जिनमें एक्टिविटी है, जिस्म चल रहे हैं, गधे चल रहे हैं, बिल्लियां चल रही हैं। लेकिन अल्लाह की निगाह में अगर मेरा चलना भी गधों जैसा, बिल्लियों जैसा और हैवानों जैसा हो, फिर मेरे अंदर और उस बिल्ली में कोई फर्क नहीं है। इंसान इंसान तब बनता है जो अपने मगज़ से क्या करता है, काम लेता है। अगर मगज़ से काम न ले, तभी फरमाया अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत अगर किसी बंदे के लिए कोई चीज हो सकती है वो क्या है, अक़ल है। अमाल का दारो मदार, मीज़ान इलाही जिस पर अल्लाह आमाल को तोलेगा वो आमाल अक़ल की बुनियाद तोले जाएंगे। खुदा कसरत को नहीं देखता, क्वांटिटी को नहीं देखता, क्वालिटी को देखता है कि बंदे ने जो नमाज पढ़ी है वो नमाज आक़िलाना है कि नहीं, इसने मजलिस इमाम हुसैन में शिरकत की है, इसकी शिरकत आक़िलाना है कि नहीं है। मिसाल देता हुआ चलूं, अब एक बंदा पूरी पूरी रात नमाजें पढ़े, पूरी पूरी रात परवरदिगार आलम के लिए अहया करे, जागे, अल्लाह का राज और नियाज करे, क्या खुदा इसे अजर देगा? क्या अजर क्वांटिटी पे होता है? कहते हैं एक बनी इसराइल का आबिद था, दिन रात इबादतें करता था। मलाइकों ने देखा कि परवरदिगारा जो बंदा इतनी तेरी इबादत करे, हम देखना चाहते हैं तू जन्नत में से कौन सा मकाम अता करेगा। तो परवरदिगार आलम ने कहा वो जो जन्नत का निचला तरीन मकाम है, यानी समझो 100 मंजिला कोई बिल्डिंग है और सबसे आखिरी जो मकाम है जन्नत का वो मैं से दूंगा। तो मलाइक परेशान हो गए, परवरदिगारा अब दिन में है ही 24 घंटे, बंदा और तेरी इबादत कितनी करे, जो इतनी इबादत करे तो उसे ये मकाम दे रहा है, और जो जन्नत के आला तरीन मकाम पर होगा। कि फरमाया हर चीज का सैयद है, सैयदुल अय्याम, महीनों का सैयद, दिनों का सैयद, मर्दों का सैयद, औरतों में सैयद, मोहब्बतों में सैयद, आमाल में सैयद। फरमाया रसूला आमाल का सैयद कौन है? फरमाया आमाल का सैयद यानी सैयदुल आमाल मोहब्बत मोहम्मद और आले मोहम्मद है। सैयदुल अय्याम कौन है? फरमाया सैयदुल अय्याम ईद गदीर का दिन है। औरतों की सैयद कौन है? सैयदतुन निसाइल आलमीन है। इसी तरह जन्नत के भी मकाम आते हैं, जिस तरह आप दुनिया में देखते हैं फला बंदा कोई कोरंगी में, कोई औरंगी में, कोई अंचोली में, कोई DHA में, कैटेगरी वाइज इलाके तकसीम शुदा हैं। फरमाया जन्नत का जो सैयद जन्नत के मकामात से वो मकामुल फिरदौस है, जो आला तरीन मकाम है। अब मलाइक ने परेशानी पूछा, परवरदिगारा जो बंदा इतनी इबादत करे, यानी 4-5 घंटे सोता है, फिर उठता है, फिर मुसल्ले इबादत पर बैठ कर तेरी इबादत में मशगूल हो जाता है, और कितनी इबादत करे कि इतनी इबादत करने वाले को तू इतना कम मकाम देगा, तो बता तो सही आला मकाम किसे मिलेगा? खुदा ने कहा काम कर, पहले जाके उससे मिल के आ, फिर तुझे अंदाजा होगा कि मैंने उसे इतना निचला मकाम क्यों दिया।
بشرن سویہ، اسے بشری لباس میں ملک کو بھیجا، تمثیل کی اس کی. یہ آیا اس بنی اسرائیل کے دن رات عبادت کرنے والے عابد کے ساتھ ملنے. کہتے جیسے بیٹھا، بہار کا موسم تھا، زمین پہ ہریالی، سرسبز گھاس اگی ہوئی تھی زمین پر. عباد اللہ کی نشانی ہے کہ وہ جب اللہ کی نعمتوں کو دیکھتے ہیں تو سبحان اللہ کہتے ہیں. نعمت کو دیکھ کر ریفرنس خدا کی طرف جانا چاہیے، نعمت کو دیکھ کر سورس پروردگار عالم کی طرف جانا. نادان انسان ہوتے ہیں جو نعمت پہ رک جاتے ہیں. اولیاء کی نشانی نعمتوں سے اپنے ذہنوں کو اللہ کی طرف منتقل کرتے ہیں. کہ جس عابد کو سلام کیا اس نے جواب دیا کہ ماشاءاللہ آپ دن رات عبادت کرتے رہتے ہیں، کتنے بڑے عابد ہیں. کہ اللہ کا شکر ہے. کہ کھانا پینا کھائیں گے؟ کہ نہیں، میں روزے کے عالم میں ہوں. کہ ٹھیک ہے. کہ کوئی شکایت؟ روزگار کیسے گزر رہا ہے، دن کیسے گزر رہے ہیں؟ اس عابد نے کہا الحمدللہ ہر چیز اچھی گزر رہی ہے، لیکن ایک چیز پر مجھے دکھ ہے. کہ کیسی؟ کہ دیکھو اتنی ہریالی، سرسبز زمین، کتنا ہرا بھرا موسم، اللہ کی حکمت کے خلاف ہے. کہ کیا؟ کہ اتنی ہریالی ہے، اب دیکھو گے 1-2 مہینے گزریں گے، ساری سبزیاں، ساری ہریالی سوکھ جائے گی، یہ ساری فصلیں ضائع ہو جائیں گی. اچھا نہ ہوتا خدا اپنے گدھے کو بھیجتا، وہ اس گھاس کو کھاتا تاکہ یہ گھاس ضائع نہ ہوتی. یہ بندے خدا جو ملک مقرب خدا اس کے پاس آیا تو پریشان ہو گیا. کہ بندہ خدا تو دن رات عبادت کر رہا ہے، پروردگار عالم کا کیا کوئی گدھا ہوتا ہے؟ اس نے کہا تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ جو میرے پاس گدھا ہے تو خدا کے پاس اور بھی بڑا ہوگا. ہمارے پاس بھینسیں ہیں، گدھے ہیں، ہر چیز ہیں، تو کیا خدا کے پاس نہیں ہوں گی؟ اس نے دیکھا کہ اس بندے کی توحید ہی کمزور ہے، اس کے پاس معرفت پروردگار عالم ہے ہی نہیں، اس کے سجدے ٹکر سے زیادہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے، اس کا ذکر لقلق زبان سے زیادہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. تبھی فرمایا التفکر ساعہ، 1 گھنٹے، بعض علماء فرماتے ہیں 1 لمحے کا سوچنا افضل من 70 سنہ، 70 سال سے افضل ہے. یہ 70 سال بار بار آپ مثال سنتے ہیں اہل بیت کے کلام میں. 70 سال ایک بندے کی ایوریج لائف ہوتی ہے. لوگ 70 سال جیتے ہیں اور دنیا سے چلے جاتے ہیں. پاکستان میں تو 55 اور 60 ایئر سے زیادہ کوئی جیتا بھی نہیں ہے. تو 70 سال کی زندگی، تو ترجمہ اگر اس طرح کیا جائے تو غلط نہیں ہوگا. 1 لمحے کا سوچنا 1 عمر کے برابر ہے، ایک پوری زندگی کے برابر ہے. کیونکہ اگر بغیر فکر کے زندگی دی جائے، زندگی جی جائے، اس زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تبھی کہا خدا اگر اعمال کی سزا اور جزا دیتا ہے تو اللہ کا جو ترازو ہے، جس بنیاد پر میری نمازوں کو، میری مجلسوں کو، میرے اعمال کو تولا جائے گا، وہ کس بنیاد پہ تولا جائے گا؟ آپ کی عقل کی بنیاد پہ تولا جائے گا. جس کی عقل جتنی زیادہ اس کا اجر اتنا زیادہ. اب عقل کل ہے رسول، اور رسول نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں اور علی اس کا کیا ہے؟ دروازہ ہے. تو جو جتنا علی اور آل علی سے قریب ہوگا اس کی عقل اتنی زیادہ ہو جائے گی. تو مجلسوں میں آنے کا ایک مقصد یہ بھی بنا کہ ہم مجلسوں میں آ کر اپنی عقل کے پیالے کو بھرتے ہیں تاکہ خدا محمد اور آل محمد کے صدقے میں ہماری عقل کو کیا کرے؟ بلند کرے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر.